अस्सलाम वालेकुम जी। सूरत हाल वहीं के वहीं है। खुद को बचाने की और दूसरे को तल के और ये बात साबित करने की कि हमारा 9/11 हो गया और हम बड़े परेशान हैं, हमारे इदारे पर बात आ गई है। पाकिस्तान पे जो बात आई है ना, उसके ऊपर कोई नहीं सोच रहा। इवन ये कि हुकूमत भी इस वक्त में नलायकी की लिमिट्स जो है ना क्रॉस किए हुए हैं। अल्लाह ताला मौका देता है, इज्जत देता है, लेकिन अगर वो आप ले लो तो अच्छा होता है, अगर मौका गंवा दो तो फिर वो मौका नहीं रहता। आप वक्त पे बात ना करो, बाद में सोचते रहो तो क्या फर्क पड़ता है। आज से एक डेढ़ महीना पहले तक बिल्कुल ये सूरत हाल थी, 15 दिन पहले भी ये सूरत हाल थी कि आप 8 के 8 जज निकाल के बाहर करते, एग्जेक्टिव ऑर्डर देना था। लेकिन आपस में जब एक दूसरे की टांगें खींचनी हो तो यही सूरत हाल होती है। आज भी सूरत हाल यही है। अगर आप इस सारी सूरत हाल के अंदर के जब आपने इकोनॉमी को ठीक कर लिया या ठीक रास्ते पे ले आए हैं और बेनिफिट्स उसका आना शुरू हो गए हैं, तो वो लोग जिन्होंने ये सब कुछ काम किया है, इतनी बड़ी डॉक्ट्राइन चलाई है, सब कुछ किया, उनके जो जजेस हैं, यानी कि यहां से अगर आप बिल्कुल फ्रैंकली देखें तो हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं वो बिल्कुल खुले हैं। एग्जेक्टिव ऑर्डर दें, आप फारिग कर दें, आपको पब्लिक की सपोर्ट हासिल है। लोग जानते हैं कि पाकिस्तान तो डिफॉल्ट करने जा रहा था और पीटीआई की हुकूमत में तो ऑलमोस्ट पाकिस्तान डिफॉल्ट हो गया था। आपने तो फिर भी जो है ना वापस आने के बाद एक बड़ी तादाद में कर्जा जो है ना वो नहीं लिया। जिस तरीके से 70 अरब डॉलर जो है ना पीटीआई की हुकूमत में आया है, आपके हुकूमत आने के बाद कितना आया? चंद एक, उससे ज्यादा तो वापस किया है। यानी कि पाकिस्तान की रगों में से खून निचोड़ कर जो है ना बेशक वापस किया, लेकिन पाकिस्तान की अवाम भी सह रही है और आपने भी दिन और रात मेहनत की। उल्टी छलांगे जो उस वक्त में लगा रहे थे, यानी कि हमारी जुडिशरी के अंदर बैठे हुए वो गंदे गलीज लोग, वो आज भी उल्टी छलांगे लगा रहे हैं। और फिर बात यह है कि वो जो छोटे उनकी जो टीम है वो भी इतनी होशियार हुई हुई है कि वो ये कहते हैं कि जनाब हम जमानत दे रहे हैं और इसके नताइज बड़े भुगतेंगे अगर दोबारा गिरफ्तार किया। यानी कि पाकिस्तान को आग लगा दी, आईने पाकिस्तान पे हमला कर दिया, पाकिस्तान पे हमला कर दिया और दुनिया में तमाशा बन गए। लेकिन ये जजेस जो उनसे है ना अपनी जगह पे बैठे हुए हैं, जजेस की जो सीटों पे बैठे हुए हैं बदमाश, वो देखे उनकी वजह से पूरी जजेस को करना पड़ता है, फिर जुडिशरी को कहना पड़ता है, फिर अच्छा काम खुद जो है ना दहशत गर्दों वाले करते हैं। और जब उनके ऊपर एतराज होता है तो वो कहते हैं जी जुडिशरी की इज्जत जो उनसे है ना वो फाय लगने लगी है। भाई, जुडिशरी की इज्जत सर आंखों पे, आईने पाकिस्तान की इज्जत सर आंखों पे, स्टैब्लिशमेंट की इज्जत सर आंखों पे, लेकिन स्टैब्लिशमेंट को जो कंट्रोल कर रहे हैं, जो अपने जाती मफादात के लिए, उनकी तो इज्जत कोई नहीं कर रहा। अच्छा, जाती मफादात में उनसे पूछो भाई ये तुम्हारे पास अरबों डॉलर कहां से आ गए? वो कहते हैं इसका पूछोगे तो ये आप गद्दारी के जुमरे में चले जाओगे। जज से पूछोगे भाई ये आपके पास ये करोड़ों का प्लाट कहां से आया, वो कहता है वो तौहीन अदालत। अच्छा, तौहीन स्टेट कर दो, यानी कि तौहीन रियासत कर दो, वो कोई मसला नहीं है। यहां पर सूरत हाल ये बनी हुई है कि कुछ लोगों ने, जिसको हम शुरू से कहते हैं जो डॉक्ट्राइन है, डॉक्ट्राइन की जो पावर थी ना वो खत्म हो गई। यानी कि जब इन्होंने न्यूक्लियर को बेचने की कोशिश की, जब वो ट्रिगर कर रहे थे, तो एक बंदे ने शोर डाल दिया, उसके पीछे सारों ने शोर डाल दिया। जो पावरफुल जो मुहब्बे वतन लोग थे वो एक्टिव हो गए, उन्होंने कहा ये क्या हो रहा है, और फिर वो सारा प्रोग्राम जो है ना डिफ्यूज हो गया। अच्छा, इकोनॉमी के ऊपर जो वारदात डालते गए सब्र करती रही पाकिस्तान की आवाम। आखिर में आके 2021 सितंबर में आके कुछ लोगों ने बताया कि ये सूरत हाल है भाईजान, ये तो आगे ये होने जा रहा है। आप 5 साल के इलेक्शन के चक्कर में बैठे हो, ये तो पहले सब कुछ काम करेंगे। वो तो लारे इस पे रखा हुआ है कि तुमको 5 साल के लारे मिलेंगे, 4.5 साल में अपना काम खत्म कर चुके होंगे, 6 महीने बेनिफिट, यानी कि डिफॉल्ट तक करवाएंगे, डी न्यूक्लियर करवाएंगे, सब कुछ करवाएंगे। ये है इनका प्रोग्राम, सारी सबूत दिए। मियां साहब कूद पड़े बीच में। ये सारी सूरत हाल चल रही है। पाकिस्तान बच गया? आज भी आप सूरत हाल देख लें, आज भी आप सूरत हाल देख लें, सब कुछ होने के बावजूद नहीं जी, हमारे इदारे का एक एक शख्स जो है ना जिसने इस पाकिस्तान को इस हालत में पहुंचा दिया अपनी जाती लालचियों में, और दीगर लोगों को भी बेनिफिट्स दिए, ना वो माफी मांगेंगे, ना उधर उनके ऊपर कोई आंच आएगी। हम अपनी जगह पे खड़े रहेंगे और जो है ना
کورٹ مارشل ہوں گے تو عمران خان کا ہو جائے گا اور دیگر لوگوں کا ہو جائے گا، جو معصوم بیچارے ورغلائے میں آ کے ٹکٹوں کی لالچوں میں آ کے اور یہ گھس گئے ہیں آفیسز کے اندر اور جو کھانا خراب کی ہے. میں نہیں کہتا کہ ایک کو بھی بخشا جائے، سزا ملے اور بھرپور سزا ملے، نشان عبرت بنے، لیکن وہ جو پلان میکرز تھے وہ یار وہ کس طریقے سے بچ سکتے ہیں. اور پھر میں آخر میں جو نا ایک بات ضرور بار بار کہتا ہوں، مسئلے کا حل ہی یہی ہے، سارے آئیں اور اسٹیبلشمنٹ سے بالخصوص. اچھا اگر ہم یہ کہیں کہ عدالت میں سے آئیں تو وہ تو ڈٹے ہوئے ہیں اپنے محاذ پہ، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اربوں کمائے ہیں، اربوں اور کمائیں گے. وہ تو ڈٹے ہوئے ہیں عمران خان کو دوبارہ لانے پہ. ان کی بلا سے ان کو کیا پتا لوڈ شیڈنگ کیا ہوتی ہے، ان کو کیا پتا بھوک کیا ہوتی ہے. ان کی تو یادداشت مٹ چکی ہوئی ہے. ان کو تو یہ پتا ہے کہ ڈائلاگز مارے جاتے ہیں لوگوں کے سامنے، نہ ان کو نہ ان کے بچوں کو. ان کو پتہ ہی نہیں ہے تکلیف کیا ہوتی ہے. انہوں نے صرف کتابوں میں پڑھی ہے. یہ تو میرے اور آپ کے جیسے لوگ جو تکلیف سہتے ہیں ان لوگوں کو پتا ہے کہ تکلیف کیا ہوتی ہے. بچوں کی اسکول کی فیس نہیں جاتی، بچوں کے اسکول نہیں جا پاتے، ان کو پراپر کھانا نہیں مل رہا ہوتا، ان کو شرمندگی ہو رہی ہوتی ہے، خود کو شرمندگی ہو رہی ہوتی ہے. اس چیزوں کو پتا ہے جج صاحب کو، ہمارے بندیال صاحب کو پتا ہے. یہ انہوں نے صرف کتابوں میں پڑھا ہوا ہے کہ یہ ڈائلاگز مار کے وہ جو مین پاور ہے نا، مین پاور کا یہ جو معنی ہوتے ہیں کہ ایک جانور جو انسان کی شکل کا محنت کرنے والا ہوتا ہے وہ مین پاور کہلا جاتی ہے. ٹھیک ہے، وہ ان کی سوچ یہیں تک ہوتی ہے. جو بہت ساری یونیورسٹیوں میں بہت سارے خاص قسم کے جو ٹرائبلز ہوتے ہیں ان کو جو بتایا جاتا ہے کہ انسانوں کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں، دیگر چیزوں کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں، تو وہاں پر یہ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ انسان کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے بطور جانور. تو یہ موضوع سے میں ہٹ رہا ہوں. یعنی کہ اس وقت میں عمران خان کو یہ جو ہو رہا ہے نا، بڑا شور مچایا ہوا ہے جی کہ اب بچیں گے نہیں، یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا. خدا کے بندو جو مرضی کر لو، ان کو سزائیں دے لو، جب تک اپنے گریبان میں نہیں جھانکو گے تب تک کچھ نہیں ہونا. اور یہ جو مسلط کیا نا شہباز شریف صاحب کو، مطلب ڈاج دے دی، بھائی کو بھائی کے سامنے کھڑا کر دیا، بھائی نے بھی کہا ٹھیک ہے چلو تم ہی کرو. اب ڈل گیا گلے میں ہار، تو اب اسی ڈول کو بجاؤ. اور نواز شریف نہیں بجائے گا، یہ بات یاد رکھیے گا. اس بندے نے مخلص ہو کے اس ملک کے ایٹمی اثاثوں کو بچایا، اس شخص نے اس ملک کی اکانومی کو بچایا، اس ملک کو بچایا. اور اس کے ساتھ اگر کندھا جوڑ کے کھڑے ہوئے اور اس سے آگے کوئی کھڑا ہوا تھا تو وہ مریم نواز شریف تھی. یہ وقت ثابت کرے گا، یہ وقت ثابت کرے گا. اور اسی کے سامنے بھائی کو کھڑا کر دیا. اچھا بھائی بھی وہ کہتے ہیں اچھا چلو ٹھیک ہے، میں بھائی کی جو نا ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھا کے بتا رہے ہیں رائٹ کرو لیفٹ کرو یہ کرو، ڈار صاحب آپ بھی چلے جاؤ. ڈار صاحب بھی لڑ پڑے. ڈار صاحب نے جناب اس بات کا اندازہ لگا لیا تھا کہ آئی ایم ایف پیسے نہیں دے گا. یہ کچھ ٹائم کے بعد کوشش کی اور پھر اندازہ کر لیا. اب اس مزیدار سے بھی نکال لیا پاکستان کو. اوپر سے یہ بندیال جو نا گروہ، یہ جو نا بندیال کوچ، یہ پبلک کے اوپر چڑھا دی گئی. عمران خان کو فرنٹ پہ رکھا گیا. اور وہ جو زہر جو 2019 کے اندر بار بار میں یہ بتاتا تھا کہ باجوہ ڈاکٹرائن اتنی ہے، کشمیر کو پاکستان سے الگ کرنا ہے، اخلاقیات کا بیڑا غرق کرنا ہے، اور کیا مذہب سے دوری کرنی ہے، اور فوج اور پاکستان کی عوام کے اندر دوریاں پیدا کرنی ہے، نفرت پیدا کرنی ہے. یہ میں اگر بتا رہا تھا، ہر پروگرام میں بتاتا تھا، اور ہفتے میں 7 پروگرام ہوتے تھے، یا کم از کم 5 پروگراموں میں تو ہفتے کے لازمی بتاتا تھا کہ یار یہ ڈاکٹرائن ہے. پیچھے تو سارا سکرپٹ لکھا ہوا آ رہا تھا، اور مجھے پتا تھا تو کتنے لوگوں کو پتا ہوگا، آپ اندازہ لگاؤ. اور میں یہ جو بات کہہ رہا ہوں کہ میں بتاتا تھا 2019 میں، تو 2019 کے پروگرام کھولو، لائیو وتھ خاور یوسف کھولو، آپ اس کے اندر دیکھو کہ میں کتنی دفعہ بتا رہا ہوں. اور ایگزیکٹلی اسی طریقے سے ہوتا گیا. کیسے ہوتا رہا بھائی؟ یہ ان کو پروگرام ملا تھا کہ اس پہ عمل کرنا ہے، اتنے تمہارے، جو لوٹ مار کرو گے سب کو پناہ ملے گی، تحفظ ملے گا، اور وہ مل رہا ہے. تو ٹھیک ہے جی، موج لگی ہوئی ہے، بہتری ہوگی انشاءاللہ. دیکھتے ہیں، اور اللہ سے دعا گو ہے کہ بہتری کا معاملہ ہو. اللہ حافظ.